अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इससे पिछली वीडियो 331 में फ़याज़ साहब यानी कि जो मेरे वालिद भी हैं उन्होंने ये बताया था कि किस तरह उन्होंने दुरूद पढ़ना शुरू किया और किस तरह बच्चों को वो इनकरेज किया करते थे। आज उसी वीडियो का दूसरा पार्ट है और कल इंशाल्लाह तीसरा पार्ट पब्लिश होगा। तो आए उनकी ज़ुबानी सुनते हैं बाकी की वीडियो। अगले दिन फिर रिश्ता बिठाना उनको और नोट मैंने हाथ में पकड़ लेने 10-10 के। दिन सारे बच्चों ने कहना दिन, मैंने कहना मुहम्मदिन, जोर से कहता सारे मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जनाब कुछ ही दिनों में शुरू हुआ अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन, सब बच्चे पढ़ना शुरू। ये भी एक दुरूद शरीफ है छोटा सा, और बच्चों को मैं देख के मैं यूं पढ़ा देता था, चलो बच्चे सुनाओ, तो बच्चे यूं सुनाते थे, अकेले भी और इकट्ठे मिलके मैंने सुनाओ वो यूं पढ़ते थे अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन, ऐसे उन्होंने हाथ फैलाने बच्चों ने। अब देख लें, खेल समझ लें, जो समझ लें आप इसको, और 10 का नोट मिलना जनाब, सारे बच्चे दुरूद शरीफ सीख गए। अब देखें सन कौन सा 2023, तो मैंने अब देखिए उनकी उम्र कितनी होगी। अगर कोई 4 साल का बच्चा होगा तो आप उसको चलें, हम एक 84 लगा लें, चले हम 84 कहते हैं, 84 से आप लगा लें कितने साल हो गए। तो बड़े बच्चे, अगर उनमें से कोई बच्चा पता नहीं कहाँ चले गए बेचारे बच्चे, मैं कहाँ फिरता रहा, तो ये है कि भाई अगर उनमें से बच्चा पढ़ने लगा, मेरे दिल में एक वो मुझे ऐसे समझने का ख्याल आता है कि मैंने उन बच्चों को दुरूद शरीफ पढ़ने पर लगाया। गरीब, बहुत ही बेचारे गरीब लोग, घर में उनके माँ बाप वगैरह काम वगैरह, एक रात को मजदूरी भी करता था वो फैमिली में, तो मैंने उनको लगा दी। अब ये है कि मेरी जो ड्यूटी थी मैंने अदा कर दी। ये वो 10 रुपये हैं कि जो हम पता नहीं कितने जाया करते हैं, लाखों कर देते हैं जाया, पार्टियों पर, चीजों पर, फजूलियात पर, थोड़ी शोहरत हासिल करने के लिए बड़ी दौलत खर्च करते हैं, कपड़ों पर, आप सब समझते हैं, इसको आप सब में से बेहतर जानते हैं, कितने बहुत सारे पैसे जाया हो जाते हैं हमारे, उनकी आगे कोई वैल्यू नहीं। तो नेक अमाल में मुझे नहीं याद कि भाई कितने 10 के नोट मेरे जो हैं, उसका मुसर्रफ क्या होगा कि एक बंदे ने छोटे बच्चों को दुरूद शरीफ पढ़ाने के लिए इस तरह 10-10 के नोट दिए। मैंने ना कभी वो गिने थे ना कुछ। एक और जगह मैं चला गया, वहां भी इस तरह बच्चे आते जो मुलाजमीन वगैरह आती थी हमारे घर काम करने, 2-3 किस्म की थी, वो कुछ करती कुछ, तो उनको भी मैंने बुलाना। मैंने कहा आपके बच्चे छोटे, उन्हें लाना, कुछ साथ ले भी आती थी, तो उन बच्चों को भी मैंने बैठा लेना ड्राइंग रूम में, इज्जत देनी, असल चीज इज्जत दो उन लोगों को, तो वो बैठाना, उनको भी इस तरह मुंह इस तरह आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह, सारे बच्चों को अल्लाह पर लगा देना। सारे बच्चे जैसे नारा नहीं लगाते इस तरह अल्लाहुम्मा, ऐसे यकीन जाने। फिर मैं अपने आप से पूछना को तू बेअदबी तो नहीं कर रहा, ये बच्चे सब पढ़ रहे। फिर मैंने कहा नहीं, तुम फ़याज़ सिखाने के लिए कर रहे हो और लफ्ज़ सही बोल रहे हैं, सिर्फ नारा सा लगाते हैं अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन, और साथ ही बच्चों ने ना यूं हाथ फैलाने, नारा से लगाना, और मैं खुश सा हो जाता। वो भी एक ग्रुप मेरे पास रहा काफी देर, वो ग्रुप मेरे पास 20s में रहा। तो जो लास्ट ग्रुप था मेरे पास, बस मैं खुद ही घेर लेता था बच्चों को। अभी भी मैं जिस जगह रहता हूँ, एक बच्चा खिलौने की दुकान पर खड़ा था, मैंने कहा बेटा क्या कर रहे हो? कहने लगा बस अंकल मैंने चीज लेनी। मैं कहा मैं तुम्हें लेता हूँ, क्या लें? कहना अगर आप मुझे बैट और गेंद ले दें। मैं कहा एक काम करो, क्या हाँ दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। उसने ना, मैं कहा जो तुमको, उसने बड़ा अच्छा एक बैट था, वो बच्चों का जो होता है, बड़ा प्लास्टिक का था, किसका बड़ा अच्छा बैट, जब लड़के गली में खेलते था, साइज बड़ा था, 700 में भी या 800 के, मैं उसको दे दिए। तो दुकानदार हैरान हो गया, मेरी शक्ल देखने लगा कि गली का आम लड़का है, ना कोई तल्लक है ना रिश्तेदार है, तो इसको इसने ले दिया बल्ला वो। तो मुझे अब गली में कभी बच्चा मिला दौड़ के मेरी तरफ आता है,
یہ لیٹسٹ بتا رہا ہوں آپ کو. مجھ سے ہاتھ میں انکل کیا, انکل میں دروشی پڑھتا ہوں. میں سناؤ بیٹا. وہ سنانا شروع کرتے تھے. بھائی میں تو کچھ بھی نہیں ہوں نا, میں ہوں نظر کرم کا قائل. نظر کرم ہوئی کہ کوئی بات نہیں, 600-700 روپیہ کیا ہے, کچھ بھی نہیں. 800 روپیہ کیا ہے, کچھ بھی نہیں. کتنے فضول ہم ضائع کرتے. تو بھائی آپ سب سے پہلے اپنی اولاد پر یقین جانیں, آپ 10-20 ہزار خرچ کر دیں, دروشی پڑھنے پہ لگا دیں, آپ تو چلے جائیں گے اس دنیا سے, لیکن آپ کی اولاد پڑھتی رہے گی, دوسروں کو بتاتی رہے گی. اور ایک میں آپ کو یہاں چھوٹا سا بات بھی سنانا چاہتا ہوں. بات یہ ہے کہ میری بیٹی جو شادی ہے, کہاں بیٹھی ہوئی کینیڈا میں, ماں باپ کی بھی آپ کو پتا بیٹیاں تو ہوتی ہیں اس طرح ہی, اڑ جاتی ہیں, سمجھنے پرندوں کی طرح ہی ہوتی ہیں, چلی جاتی ہیں دور دور. تو شادیاں چلی گئی وقت کے ساتھ ساتھ. اس کو بچپن میں حضور نبی کریم رحمۃ اللہ علیہ سید قدین شاہ ابرار سے کی زیارت ہو گئی. آئی تھنک سو ہارڈلی 7 سال کی ہو یا کم و پیش مجھ سے غلطی. تو صبح سے اٹھ کے دوڑتی ہوئی میرے پاس آئی, ابو جی ایسے. میں نے کہا بات بیٹا, بڑی توجہ ہے. ابو جی رات کو میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی کو دیکھا ہے. ایسے کہ میں کہاں دیکھا, میں اٹھا فوری, کہاں دیکھا؟ وہ ڈرائنگ روم جہاں بچے پڑھتے تھے. تو میں نے کہا, میں بس سوال کرنے, میں کہا بچی, میں نے کہا کہاں دیکھا؟ کہنے لگی میں نے ڈرائنگ روم میں. جب پہنچے میں چلو ڈرائنگ روم میں چلو. میں کہاں اس سے جگہ؟ میں کہا بیٹا ادھر کہیں نہیں, ابو یہاں بیٹھے تھے. اچھا. میں نے کہا پھر دوسرا سوال کیا, میں نے کہا چہرہ کیسا تھا؟ ابو جی سفید تھا. تو بس میں ایسے اپنے طور پر بچی سے بات کر رہا تھا. تو یہ میں نے بچوں کو درشی سکھایا. تو یہ دیکھ لیں اب اس نے وہ جو بھی ایک درشی پر لگ گئی, خود ہی پڑھتی ہے. آج بھی مجھے کہہ رہی تھی, اس کا میسج آیا, ابو جی اب پوری کوشش کروں گی کہ میں 1000 بار پڑھوں. التفریح کیا. تو بس بیٹا ابھی ان کو بیک اپ کرنا میرا کام ہے. شاباش بیٹا پڑھو. تو مجھے ہی پتا ہے, شادی کو پتا ہے کہ ساری عمر تو رہنا نہیں, دنیا میں چلے جانا, آپ دیکھ لیں. اور پتہ بھی نہیں کہ کس ٹائم کیا ہو جائے. یہ حادثاتی دور ہے, کوئی ٹریفک میں مر رہا ہے, کوئی جہاز ہے تو وہ محفوظ نہیں. جو آپ کے سامنے کراچی میں جہاز کیسے گرا, کیا بنا لوگوں سے, شکر پڑیاں یہ ادھر گرا سے جو مرغلہ میں. تو کوئی پتہ نہیں کس سسٹم, باہر نکلیں تو روند کے چلے جاتے ہیں, کوئی حال ہی نہیں. پیدل کی بھی کوئی حال نہیں, موٹر سائیکل والے کی کوئی حال نہیں, کار والے کی کوئی حال نہیں, بس والے کی کوئی حال نہیں, کوئی محفوظ نظر نہیں آتا. تو چانسز آف ڈیتھ بڑھ گئے بہت زیادہ. بیماریاں ایسی ہیں کہ اتنی ترقی باوجود کوئی پتہ نہیں. تو پھر یہ ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ بچوں کو, میں یہ اس لیے ریکارڈ کرا رہا ہوں کہ بچوں کو آپ کس طرح مائل کریں. میں کہتا ہوں اگر آپ کو اللہ نے بہت عطا کیا ہے تو آپ کا بچہ 10,000 روپے لے کر دروشی پڑھا دیں. اگر آپ روز 10,000 روپے اسے دے سکتے ہیں تو دے دیں. آپ چلے جائیں گے, وہ دروش سے دنیا بھی کما لے گا, کمانے کا چکر ہے نا, آخرت بھی کما لے گا انشاءاللہ. باقی نیکسٹ ویڈیو میں الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.